السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه عشرة। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते देने कि हर और एक बार दुरूद शरीफ पढ़िए तारपरे अल्लाह जल्लु पाक सुब्हानाहु व तआला ये 10 रहमत पता एतलारा दुरूद शरीफ बिशुई करी निजी हुज्जुम न्यबइरे वरी वल्लाह की हुज्जुम आशियार करी जियो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। रब्बना तकब्बल मिन्ना व मिनकुम आमीन।